लद्दाख के लोग बहुत ही पुरअमन किस्म के लोग हैं। उन्होंने आज तक जब भी एहतजाज किया है बड़ा पीसफुल तरीके से किया है, मगर जब 2019 में जब यहाँ हमारा जो स्पेशल स्टेटस उसको गैर कानूनी गैर आइनी तरीके से ख़त्म किया गया, तो उस वक्त लद्दाख के लोगों में एक खुशी की लहर दौड़ी। उन्होंने कहा चलो इसी बहाने हमें यूनियन टेरिटरी मिला और शायद हमें पहले से भी ज़्यादा इख्तियारात मिलेंगे, ज़्यादा हुकूक मिलेंगे। मगर बिल्कुल उसका उल्टा हो गया। जम्मू कश्मीर के साथ जो हुआ सो तो हुआ। यहाँ तो जम्मू कश्मीर को एक खुली जेल में तब्दील किया गया है। यहाँ तो आप बात नहीं कर सकते। जो कल लद्दाख में हुआ है वो तो हम सब ने देखा, मगर जम्मू कश्मीर में अगर कोई बात करता है, सांस भी ऊंचा लेता है, तो उसको PSA UAPA के तहत जेल में डाल देते हैं। कल जो लद्दाख में हुआ वो सिर्फ एक कश्मकश है कि जो हमारी शनाख्त है, हमारा कल्चर है, हमारी ज़मीनें हैं, हमारा नौकरियां हैं, वो महफूज रहें। और जो 2019 में हो उसका मकसद ही यही है कि जम्मू कश्मीर बशमूल लद्दाख जो हमारी ज़मीन है, जो हमारा कल्चर है, जो हमारी आइडेंटिटी है, जो हमारे जॉब्स हैं, जो हमारे वसाइल हैं, हमारे माइंस हैं, हमारा पानी है, किसी तरीके से जम्मू कश्मीर लद्दाख के लोगों को इससे डिप्राइव किया जाए, इनसे वो छीना जाए। और ये बात लद्दाख के लोग समझ चुके हैं कि उनको लगता है कि शायद जब जम्मू कश्मीर के साथ हम थे तो ज़्यादा महफूज थे बजाय जो आज वहाँ हालात है, क्योंकि लद्दाख का एनवायरनमेंट ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा जो वहाँ है वो बहुत सेंसिटिव है। ज़मीन उनके पास ऑलरेडी बहुत कम है, उसमें बहुत बड़ा पोर्शन आर्मी के पास है। अब जो बची कुची है उसमें बड़े बड़े जो बिजनेसमैन हैं उनकी नज़र लगी हुई है। डेवलपमेंट के बहाने, सड़कें बनाने के बहाने, होटल बनाने के बहाने, रिजॉर्ट्स बनाने के बहाने उनसे वो चीज़ें छीनने का ख़तरा लग रहा है उनको। जब बाहर से बहुत सारे लोग आएंगे तो नेचुरली उनका कल्चर, क्योंकि उनकी आबादी कितनी है, कुछ लाख है उनकी आबादी जो लद्दाख के लोग हैं, करगिल को मिला के, लेह करगिल को, तो उनके दिल में ये डर बैठ गया है कि अगर हम अभी भी खड़े नहीं हुए, अगर अभी भी हमें नई दिल्ली से हमारी ज़मीन, हमारी नौकरियां, हमारी कल्चरल आइडेंटिटी को सेफ गार्ड करने के लिए 6 शेड्यूल नहीं दिया जाता है, तो हमारी सब कुछ हमारा ख़त्म हो जाएगा। और इसी मामले में कल मेरे ख़्याल में जो उनको पिछले कई सालों से उनको वो मरकज़ी सरकार की तरफ से, स्पेशली होम मिनिस्ट्री की तरफ से वादे किए जा रहे थे, तो कल उनका वो कहते हैं ना पैमाना लबरेज हो गया। उनको लगा ये सब झूठ है, ये झूठे वादे हैं, जुमले हैं, तो इसलिए उन्होंने उसमें वायलेंस हुआ और पहली बार लद्दाख में वायलेंस हुआ है। तो मुझे लगता है कि ये सोचना चाहिए मरकज़ी सरकार को कि उन्होंने एक हस्ती बस्ती लद्दाख जैसी जगह जो हमेशा पुरअमन रही है, कि जब कश्मीर में हालात बहुत ख़राब हुए, जम्मू में हालात बहुत ख़राब हुए, लद्दाख बड़ा पुरअमन रहा। उनका करगिल वॉर में बहुत ही जो है सपोर्टिव, बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल रहा है। आज वही लद्दाख जल रहा है। क्यों जल रहा है? ये सारी मरकज़ की जो पॉलिसी है, गलत पॉलिसी है, जिसका उन्होंने सबसे ज़्यादा जो है 2019 के बाद जो शुरुआत की, ये उसी का नताइज है। और लद्दाख हमारी एक बॉर्डर स्टेट है। चीन ऑलरेडी 5000 से ज़्यादा जो है स्क्वायर किलोमीटर्स पे कब्ज़ा जमाया हुआ है। तो अगर इसी तरह बीजेपी सरकार लद्दाख को डील करती रही तो बहुत बड़ा ख़तरा आने वाले वक्त में हो सकता है। इसमें ये भी जो खदशात थे उनका, जो वहाँ पर लीडर भी है एनवायरनमेंट एक्सपर्ट सोनम वांगचुक, पिछले 2 हफ्ते से लगभग वो हंगर स्ट्राइक पर था, जिसके बाद में काफ़ी सेहत भी ख़राब हुई है। तो उन्होंने भी यही भी एक सब्र का पैमाना बढ़ गया है कि जब लीडर की बात 15 दिनों से सुनी नहीं जा रही है, जो एक जेन्युइन डिमांड है, उसमें वो स्टेटहुड की नहीं, वो तो बड़ा ही पुरअमन, बड़ा एनवायरनमेंटलिस्ट है, जिसको बहुत कदर है हमारे पहाड़ों की, जंगलों की। उसने मार्च भी किया यहाँ से दिल्ली तक, और बड़ा पुरअमन, बड़ा ही पीसफुल आदमी है। तो आज उसका भी सब्र का बांध टूट गया। हमारे तो जम्मू कश्मीर में जो उन्होंने करना था, हमारे जंगल काट दिए डेवलपमेंट के लिहाज से। अभी कहते हैं पहलगाम ट्रेन लेके जाएंगे, सोचिए कितने जंगल कट जाएंगे। फिर कहते हैं बालतल हम 4 लेन सड़क लेके जाएंगे। जो इन्होंने उत्तराखंड का हाल किया या जो इन्होंने हिमाचल का हाल किया, वही हाल तो हमारा तो कर दिया है जम्मू कश्मीर का। अब लद्दाख का भी वही हाल करना चाहते हैं। उस वहाँ के एनवायरनमेंट को बर्बाद करना चाहते हैं, तबाह करना चाहते हैं। वहाँ के लोगों की ज़मीन जो है, जो आज तक, जब तक लद्दाख जम्मू कश्मीर के साथ था, किसी भी कश्मीरी ने या डोगरे ने वहाँ शायद ही कुछ कोई ज़मीन खरीदी हो या उनके कल्चर के साथ कोई इंटरफेयर किया हो। आज तो सारा मुंह खोले हुए हैं। पूरा मुल्क के जो बड़े बड़े जो बिजनेसमैन हैं
وہ منہ کھولے ہوئے ہیں کہ کب ہمیں اپارچونٹی ملی اور لداخ کو ہم ہضم کر لیں، کیونکہ ٹورزم وہاں بہت اچھا ہے، اس کے حساب سے بہت اچھی جگہ ہے، سولر جو ہے بجلی پاور کے حساب سے وہ بہت اچھا ہے، تو سب کی نظریں لگی ہوئی ہیں لداخ پہ، تو لداخ کے لوگ اس کو بچانا چاہتے ہیں، اور جس کے لیے کل وہاں 5-6 لوگوں کی جان بھی چلی گئی، اور بی جے پی کا آفس جلایا گیا، کچھ پولیس کے ٹرکس میں بھی آگ لگائی گئی، جو ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں، مگر یہ دیکھنا چاہیے اتنے پرامن لوگ اتنا غصے میں کیوں آئے، کیا وجہ ہے؟ میڈم پولیٹیکلی کس طرح اس میں اثر پڑ سکتا ہے، کیونکہ 4 لوگوں کی موت رپورٹڈلی ہوئی ہے اور 70 سے زیادہ زخمی ہے، اس میں سے کئی سارے 10 سے 15 کی تشویشناک حالت بتائی جا رہی ہے، جیسے آپ نے خود کہا کہ ٹورزم اور اس سے انٹرنیشنل ٹورزم بھی اب ہٹ ہو سکتا ہے، کیونکہ لداخ واز دا موسٹ فیوریٹ ٹورسٹ۔ نہیں، جب تک میرے خیال میں دلی والے جو ڈائلاگ کے ساتھ ایکشن بھی نہیں کریں گے، مطلب کہ جو اگر ان کے ساتھ وہ کوئی کمٹمنٹ کرتے ہیں اس کو پورا کرنا ہے، وہ تو کر نہیں رہے ہیں، صرف روز میٹنگز، کیونکہ ڈر کیا ہے لداخ کو؟ لداخیوں کو ڈر ہے کہ جس طرح سے یہ جموں کشمیر میں دیکھیے ہمارے جو یہاں کے ہوٹل والے ہیں ان کی لیز کینسل ہو رہی ہے، اس پہ باہر والوں کے لیے راستہ بنایا جا رہا ہے، تو لداخ کو بھی یہی ڈر ہے کہ ہماری زمین جو ہے وہ ہم سے چھینی جائے گی، اس سے ہمارا کلچر تبدیل ہو جائے گا، ہماری نوکریاں ہماری نہیں ہیں، تو یہ سب ڈر ہے، اس کو دور کیسے کریں گے؟ اس کو دور کرنے کا کام تو مرکزی سرکار کو کرنا ہے، اور ناٹ تھرو جملاز بٹ تھرو ایکشنز دے ول ہیو ٹو ڈو سم تھنگ۔ اپریہنشنز کیا رہے گی، کیونکہ یہ موومنٹ آگے جائے گی یا اس کو کنٹرول کرنا شاید؟ نہیں، دیکھیے اگر آپ جموں کشمیر کو جس طرح آپ نے کھلی جیل میں تبدیل کیا ہے، اگر آپ لداخ کے ساتھ بھی ایسا کرنا چاہتے ہیں تو اس کے کانسیکوینسز شاید بہت ہی زیادہ برے ہوں گے، کیونکہ بی جے پی کا کہنا ہے کہ یہ جو پروٹیسٹ ہوئے لداخ میں، یہ they were basically the people were instigated، اور اس میں کانگریس کا رول تھا، کانگریس کے ایکٹیوسٹ اس میں تھے۔ آپ کو لگتا ہے کہ ایسا سچ میں ہے یا بالکل جو لوگ آپ نے کہا وہ ایجیٹیٹڈ تھے؟ نہیں، دیکھیے یہ تو لوگوں کا آؤٹ برسٹ ہے، وہ تو بی جے پی تو کہنے کو لیے، کیونکہ ان کی پالیسی ان کو سمجھ آ رہا ہے آہستہ آہستہ کہ جموں کشمیر میں جو انہوں نے 2019 کے بعد پالیسی اپنائی وہ فیل ہو رہی ہے، ٹوٹلی فیل ہو رہی ہے، پوری ملک کے اندر نہیں، پوری انٹرنیشنل لیول پہ ایکسپوز ہو رہے ہیں لوگ، یہ ان کی جو پالیسی ایکسپوز ہو رہی ہے، تو اس لیے اپنی جو خامیاں، اپنے فیلیئرز کو چھپانے کے لیے کسی نہ کسی کو تو اسکیپ گوٹ بنانا ہی ہے، تو کانگریس کے پاس اتنا سپورٹ ہوتا تو پھر بات کچھ اور ہوتی، ایسا تو نہیں ہے، یہ تو ایک اسپونٹینیس ہے، وہاں پر لوگوں کا جذبہ ہے، لوگوں کی آئیڈینٹی پہ لگتا ہے ہمارے اٹیک ہو رہا ہے، ہمارے جابس پہ اٹیک ہو رہا ہے، ہماری زمین پہ اٹیک ہو رہا ہے، اس لیے لوگ باہر آ رہے ہیں۔ ایم ایچ اے نے سونم وانگچو پہ اب نشانہ جو ہے وہ سادہ ہے، کہا ہے کہ آئی کنڈیم اٹ، میرے پاس اور کوئی سونم وانگچو جیسا آدمی جس کا اتنا اچھا ریکارڈ رہا ہے، جس کو ایوارڈ سے بھی نوازا گیا ہے کسی ٹائم میں، تو اس کے اوپر اس قسم کا الزام لگانا جو اتنا پرامن ہے، جس نے اتنی آج تک جتنے بھی اس نے پروٹیسٹ کیے، نکالے، فاسٹ آن ٹو ڈیتھ کیا، بھوک ہڑتال کی، گاندھین ٹائپ پہ چلا ہے وہ، تو آج اسی کے اوپر یہ الزام لگانا، تو اس کو تو میں یہی کہتی ہوں کہ ناچنا جانے آنگن ٹیڑھا، جب ان کو خود یہ فیل ہو رہے ہیں اپنی انکوائری بھی بٹھائی گئی ہے، فارن فنڈنگ بتایا جا رہا ہے۔ نہیں، دیکھیے یہ تو جو ہزاروں سالوں سے مسلمان اس ملک میں رہ رہے ہیں ان کو انفلٹریٹر کہہ رہے ہیں، تو اب یہاں بھی انہوں نے وہی کہا کہ یہ باہر سے لوگ آئے ہیں، نیپال سے آئے ہیں، ڈوڈا سے آئے ہیں، تو کیا کریں گے آپ اس کو؟ یہ تو ان کو تو اپنی پالیسی کو، فیلئر کو کریکٹ کرنا نہیں چاہتے ہیں، بلکہ اس کو چھپانا چاہتے ہیں۔